अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं इन सर्च ऑफ विजडम। यहूदियों के लिए अमूमन दो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं। कभी हम उनको बनी इसराइल कह रहे होते हैं, कभी उनको यहूदी कह रहे होते हैं। तो क्या ये इसराइली और यहूदी सेम चीज़ है? क्या इनमें कोई फ़र्क भी है? और क्या मॉडर्न जो इसराइल का मुल्क है वो किसी जगह का नाम है इसराइल, या किसी कौम का नाम है, या दोनों के लिए इस्तेमाल होता है? आज की अपनी इस वीडियो में हम ट्रेस करेंगे बनी इसराइल की वो तारीख़ जिसमें यहूदी और बनी इसराइल दोनों में फ़र्क पैदा हुआ, और हम ट्रेस करेंगे वो हिस्ट्री जहाँ से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बच्चों की औलादें बढ़ीं और उन्होंने दुनिया की एक सुपर पावर कायम की, और किस तरह से वो सुपर पावर फिर डिवाइड हो गई, और किस तरह से यहूदियों को बार बार अपनी सल्तनत से निकलना पड़ा। यानी वो लोग एग्जाइल में चले गए किसी न किसी हमले की जद में आकर, फिर किस तरह से वो लोग वापस आए और मॉडर्न नेशन ऑफ इसराइल या मॉडर्न जो स्टेट ऑफ इसराइल है उसका क़याम कैसे हुआ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। इस सारी कहानी को समझने के लिए हमें ज़रूरत है हिस्ट्री को हज़रत इब्राहीम से ट्रेस करने की। हज़रत इब्राहीम जो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन में पैदा हुए थे, और उन्हें खुदा ने ये हुक्म दिया था कि अपनी होमलैंड यानी अपनी जाय पैदाइश को छोड़ दें और कनान की तरफ हिजरत कर जाएं। कनान यानी मौजूदा फ़लस्तीन की तरफ। वहाँ पर जाकर उन्होंने अपनी नस्ल को आबाद किया, और यहूदियों की या बनी इसराइल की जो असल कहानी है वो शुरू होती है हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों की कहानियों से। इज़राइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था, और इसी लक़ब की वजह से उनकी आगे नस्ल को इज़राइलाइट्स या बनी इसराइल, जिससे कुरान पाक में कहकर पुकारा गया है, यानी बनी इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की ओवरऑल नस्ल को कहते हैं, जिनमें बनी इसराइल के 12 कबीले शामिल किए जाते हैं। और बाइबल के मुताबिक बनी इसराइल और खुदा के दरमियान एक कवनेंट हुआ था, एक मुआहदा हुआ था, जिसमें खुदा ने ये कहा था कि तुम लोगों की नस्ल खूब बढ़ेगी और पूरी दुनिया पर हुकूमत करेगी, और इस नस्ल में से कई अंबिया भी आएंगे, यानी तुम लोग चोजन पीपल हो, चुने हुए लोग हो। यहाँ तक तो बनी इसराइल इज़राइलाइट्स ही रहे, यानी बनी इसराइल ही रहे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत तक बनी इसराइल को ओवरऑल इज़राइलाइट्स ही कहा जाता था। ये जो टर्म ज्यू यूज़ होती है, या उर्दू में हम जो यहूदी इस्तेमाल करते हैं, ये टर्म बहुत बाद में आई है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो हुकूमत थी, जो उनकी सल्तनत थी, उनकी वफ़ात के बाद 2 हिस्सों में तकसीम हो गई थी। एक शुमाली तरफ वाली सल्तनत जिसका नाम इज़राइल रखा गया, और दूसरी जनूबी तरफ वाली सल्तनत जिसका नाम जूडा रखा गया। और यही वो पॉइंट है और यही वो डिवीज़न है जहाँ से इन दो ग्रुप्स की आइडेंटिटी शेप होती है। यानी एक तरफ की किंगडम जिसका नाम जूडा था, दरअसल जूडा या यहूदा, जिसे हम इस्लामिक सोर्सेज में यहूदा पढ़ते हैं, ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम था, और इसी बेटे की नस्ल बहुत ज़्यादा बढ़ी। शुरू में यहूदा की नस्ल के लिए ही यहूदी या ज्यू लफ्ज़ इस्तेमाल होता था, लेकिन जब ये किंगडम्स तकसीम हो गई इस डिवीज़न के बाद, जिस किंगडम में जिसका नाम जूडा रखा गया था, उसके रहने वालों को यहूदी कहा जाने लगा। शुमाली तरफ वाली किंगडम जिसका नाम इज़राइल था, उस कबीले आबाद थे, और जनूबी तरफ वाली जो सल्तनत थी जिसका नाम जूडा रखा गया, उसमें सिर्फ 2 कबीले आबाद थे। जूडा की किंगडम में जो दूसरा कबीला आबाद था वो बेंजामिन कहलाते थे, यानी बेन्यामीन की नस्ल से थे। शुमाली तरफ वाली सल्तनत जिसका नाम इसराइल था, उसके कैपिटल का नाम था समरिया, और जो जनूबी तरफ वाली सल्तनत जिसका नाम जूडा था, उसके कैपिटल का नाम था यरूशलेम। इस डिवीज़न की वजह से जूडा की सल्तनत वाले अपने आप को यहूदी या ज्यूडियंस कहने लगे, और यही वो पॉइंट था, यही वो ज़माना था जब ये टर्मिनोलॉजी इन हुई। साल आता है 722 कबले मसीह का, जब आशीरियन एम्पायर कब्जा कर लेती है शुमाली सल्तनत यानी इज़राइल की सल्तनत पर। सल्तनत के ख़जाने लूट लिए जाते हैं और इसराइलियों को उनकी ज़मीन से निकाल दिया जाता है, और यही वो एग्ज़ाइल था जब ये 10 कबीले गुमशुदा करार दिए जाते हैं, यानी इनको द लॉस्ट 10 ट्राइब्स ऑफ इज़राइलाइट्स कहा जाता है। जबकि दूसरी सल्तनत जिसका नाम जूडा था, उनका दारुल हुकूमत भी यरूशलेम था, और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो टेंपल था, जो हैकल था, हैकल सुलेमानी भी जूडा की सल्तनत में था। यानी हैकल सुलेमानी के गिर्द रहने वाले ज्यूज़ और इबादत जो तौरा में लिखी हुई कमांडमेंट्स थी उन पर अमल करने वाले, और वहाँ पे इबादत करने वाले जो लोग थे, उनके लिए लफ्ज़ यहूदी इस्तेमाल होना शुरू हो गया। ये डिवीज़न बड़ी ही क्रूशल है, बड़ी ही अहम है, यानी जूडा की सल्तनत में रहने वालों को ही असल में मूसा की शरीयत का पाबंद समझा जाता था और उस पर अमल करने वाला समझा जाता था।
یعنی مطلب اس کا یہ ہوا کہ تمام یہودی اسرائیلائٹس ہیں، بنی اسرائیل ہیں، لیکن تمام بنی اسرائیل یہودی نہیں ہیں، یعنی یہودی صرف ایک سرٹن گروپ کو کہا جاتا تھا۔ بنی اسرائیل کوئی بھی ہو سکتا ہے جو کہ بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 قبیلوں سے تعلق رکھتا ہو، جبکہ لفظ یہودی یا جیو صرف اسپیسیفکلی ان کے لیے استعمال ہوتا تھا جو کہ جوڈا کی ٹرائب سے ہوتا تھا یا وہ جوڈین کنگڈم میں رہنے والا ہوتا تھا۔ لیکن سال آتا ہے 586 قبل مسیح کا، جب بابل کی سلطنت سے یعنی بیبیلونین امپائر سے نیبوکڈنیزر، جس کو عربک میں ہم بخت النصر کہتے ہیں، اس نے جوڈا پر حملہ کیا۔ اس حملے میں اتنی تباہی آتی ہے کہ یروشلم کا شہر تباہ کر دیا جاتا ہے اور ہیکل سلیمانی کو جلا کر راکھ کر دیا جاتا ہے، اور جوڈین کنگڈم میں جتنے بھی لوگ تھے انہیں نکال کر غلام بنا کر بیبیلونیا لے جایا جاتا ہے۔ اور تاریخ میں یہ والا پوائنٹ بڑا ہی اہم ہے، جب یہودی پہلی مرتبہ یروشلم سے باہر نکلے اور انہیں ٹیمپل یعنی ہیکل سلیمانی کے بغیر اپنی عبادت کو جاری رکھنا پڑا اور اپنے فیتھ کی حفاظت کرنا پڑی۔ اور یہی وہ پوائنٹ تھا جب یہودیوں نے اپنے فیتھ کی حفاظت کرنے کے لیے سیناگوگز بنائے۔ ایک ایسی جگہ، ایک ایسی مملکت جس سے وہ واقف نہیں تھے، وہاں پہ انہوں نے اپنی کمیونٹیز الگ بنائی اور ان کمیونٹیز میں اپنی عبادت کے لیے سیناگوگز بھی بنائے، اور ریبائز یعنی جیوش پریسٹ سامنے آئے جو کہ یہودی لوگوں کے فیتھ کی حفاظت کے لیے کوشاں تھے اور تورات کے قوانین پر اور کسٹمز پر عمل کروانے کے لیے کوشاں رہے۔ ایک ایسی سلطنت جہاں پر پیگنزم تھا اور جہاں پر ان کے بادشاہ کو خدائی کا درجہ حاصل تھا، وہاں پر یہودیوں نے اپنے فیتھ کی حفاظت کی اور تورات کے قوانین پر عمل کرنے کی بڑی ہی سختی سے کوشش کی۔ اور یہی وہ پوائنٹ تھا تاریخ میں، یہی وہ مقام تھا جب جیو یعنی یہودی کا لفظ نہ صرف ایک ایتھنیسٹی، ایک نسل کے لیے استعمال ہوتا تھا، بلکہ ایک مذہب کے لیے بھی استعمال ہونا شروع ہوا۔ اسی کوشش میں 70 سال یہودیوں نے بابل کی سلطنت میں گزارے، لیکن 70 سال کے بعد پرشین امپائر کے کنگ سائرس دی گریٹ نے بیبیلونیا کو فتح کر لیا اور یہودیوں کو واپس اپنے ہوم لینڈ جانے کی اجازت مل گئی۔ نہ صرف اجازت ملی بلکہ سائرس نے یہودیوں کو بہت سارا خزانہ بھی دیا تاکہ وہ واپس جا کر حضرت سلیمان علیہ السلام کا ہیکل سلیمانی دوبارہ سے تعمیر کر سکیں۔ لیکن یہاں پر آ کر بہت سارے یہودی ایسے بھی تھے جنہوں نے واپس جانا مناسب نہیں سمجھا۔ کچھ لوگ واپس چلے گئے اپنے ہوم لینڈ میں، مگر کچھ وہیں پر ٹھہر گئے، یعنی میسوپوٹیمین جو لینڈ تھی اسی میں انہوں نے سٹے کرنا مناسب سمجھا، اور وہاں پہ انہوں نے جیوش کمیونٹیز بھی قائم کی اور جیوش کلچر اور جیوش ریلیجن کو پھیلانے کا جو کام ہے وہ بھی اپنے سر لیا۔ یعنی یہ جو بیبیلونین ایگزائل تھا اور وہاں سے پھر ان کی جو واپسی تھی، اس نے ایک آئیڈینٹی کو شیپ دیا، یعنی جیو یا یہودی کا جو لفظ استعمال ہوتا تھا ایک ایتھنیسٹی کے لیے، اب وہ ایک ریلیجیس بیلیف کے لیے استعمال ہونے لگا تھا۔ اور اس کے اثرات ہم ماڈرن ٹائم میں بھی دیکھتے ہیں، یعنی آج کے دور میں بھی ہم جیوڈائزم یہودیت کے لیے استعمال کرتے ہیں، یا اردو میں ہم یہودیت، عربک میں یہودیت اسی لیے استعمال کرتے ہیں کیونکہ اس کو ہم ایک ریلیجیس آئیڈینٹی کے طور پر دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن آج کل کے ماڈرن ٹائم میں ٹرم جیوش یا جیو لفظ جو ہے، اس کو ہم صرف ریلیجیس بیلیف کے لیے ہی نہیں دیکھتے بلکہ یہ ایک کلچرل آئیڈینٹی بھی ہے۔ یہ لفظ ایک قوم کو یا ایک ایتھنیسٹی کو بھی ریپریزنٹ کرتا ہے، یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی انسان یہودی ہے تو وہ ریلیجن پر یا اپنے مذہب پر یقین رکھنے والا بھی ہوگا۔ یہودی ہوتے ہوئے بھی بہت سارے یہودی ایسے ہیں جو کہ سیکولر ہیں یا ایتھیسٹ ہیں۔ آج کے زمانے میں یہودی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا تعلق بنی اسرائیل سے ہے، اور خاص طور پر اگر آپ ڈسینڈنٹس ہیں بنجمن کی نسل سے یعنی بنیامین کی نسل سے، جوڈا یعنی یہودا کی نسل سے، یا لیوائی کی نسل سے، کیونکہ یہ 3 قبیلے ایک ایسے تھے کہ جنہوں نے صدیاں گزر جانے کے باوجود اور اپنی سلطنت سے نکالے جانے کے باوجود بھی اپنے فیتھ کو اور تورات کے جو قوانین ہیں ان کو پریزرو کر کے رکھا اور اس پر بڑی سختی سے عمل کیا۔ 1948 میں اسٹیٹ آف اسرائیل قائم ہوتی ہے اور ہم جیوش آئیڈینٹی کی ایک مکمل طور پر نیو ڈائمینشن دیکھتے ہیں، یعنی یہ لفظ جو اسٹیٹ آف اسرائیل نے اپنے لیے چنا اسرائیل کا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس اسٹیٹ میں وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی ساری نسل کو اکٹھا کرنا چاہتے ہیں اور اس کو حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل کا ہوم لینڈ بنانا چاہتے ہیں۔ یعنی یہ لفظ اس جگہ کے لیے بھی استعمال ہوا ہے اور ان لوگوں کے لیے بھی، اس نسل کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، اور جوڈائزم یا یہودیت ایز اے ریلیجیس آئیڈینٹی ہے ان لوگوں کی۔ امید ہے آج کی ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔